बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम हॉट सीट और मैं हूं हमजा भट्टी। नाज़रीन, पाकिस्तान ने मुतअद्दिद मौक़ों पर भारत पर अपने मुल्क में दहशतगर्द हमलों में मुलव्वस होने का इल्ज़ाम आयद किया। अगरचे भारत इन इल्ज़ामात की तरदीद करता रहा, ताहम पाकिस्तान ने कुछ वाक़यात पे मुबैना शवाहिद भी पेश किए। जून 2021 जौहर टाउन बम धमाका। पाकिस्तान के कौमी सलामती के मुशीर मोईद यूसुफ ने दावा किया कि इस हमले की मंसूबाबंदी और माली मुआवनत भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ ने की। उन्होंने कहा कि हमले के मास्टरमाइंड का ताल्लुक भारत से है और वो वही मुकीम है। पाकिस्तान ने इस हमले के शवाहिद के तौर पर फोन कॉल्स और माली लेन देन का रिकॉर्ड भी पेश किया। कुलभूषण यादव केस 2016। मार्च 2016 में पाकिस्तान ने कुलभूषण यादव को बलूचिस्तान से गिरफ्तार किया, जिसे भारतीय बहरिया का अफसर और रॉ का एजेंट करार दिया गया। पाकिस्तान का दावा है कि यादव ने जासूसी और तखरीबकारी की सरगर्मियों का एतराफ किया, जबकि भारत ने इस इल्जाम को मुस्तरद करते हुए कहा कि यादव रिटायर्ड अफसर है और इस हुकूमत से कोई ताल्लुक नहीं है। दीगर हमले ग्वादर, कराची और एपीएस पेशावर। अक्टूबर 2020 में मोईद यूसुफ ने दावा किया कि भारत ग्वादर के 5 स्टार होटल, कराची में चीनी कौंसल खाने, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज और आर्मी पब्लिक स्कूल पेशावर हमलों में मुलव्वस है। उन्होंने कहा कि इन हमलों के मास्टरमाइंड्स के भारतीय खुफिया इदारों से रवाबित के शवाहिद भी मौजूद हैं। भारत ने इन तमाम इल्जामात को बेबुनियाद और झूठा प्रोपेगेंडा करार दिया। भारतीय वजीर खारिजा ने कहा कि भारत की पॉलिसी किसी भी मुल्क में टारगेट किलिंग या दहशतगर्दी की हिमायत नहीं करती, बल्कि इसके बिल्कुल मुतरादिफ चीजें नजर आती हैं। और इसमें जो हाल ही में अप्रैल 2025 में भारतीय ज़ेरे इंतजाम कश्मीर के इलाके पहलगाम में एक हमले में 26 अफराद हलाक हुए। भारत ने इस हमले का इल्जाम पाकिस्तान पे आयद किया, जबकि पाकिस्तान ने इसकी तरदीद की। कहा यह इल्जामात बेबुनियाद हैं और इस वाक़े के बाद दोनों ममालिक के दरमियान सिफारती ताल्लुकात मजीद कशीदा हो गए हैं। पाकिस्तान ने मुतअद्दिद बार भारत पर दहशतगर्द हमलों में मुलव्वस होने का इल्जाम लगाया और शवाहिद भी सामने रखे, जिसमें कुलभूषण यादव केस और लाहौर बम धमाका। ताहम भारत इन इल्जामात की तरदीद करता रहा है। ये इल्जामात और जवाबी इल्जामात दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी का बायस बनते रहे हैं। इसके साथ साथ भारत के बैनुल अक़वामी सतह पर भी दहशतगर्दाना कार्रवाइयां सामने आती हैं। कनाडा में भारत पर तशद्दुद और इसमें दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्वस होने के इल्जामात नहीं, दोनों ममालिक के दरमियान सिफारती ताल्लुकात को शदीद मुतासिर किया। ये इल्जामात खासतौर पर सिख अलहदगी पसंद रहनुमा हरदीप सिंह नजर की जून 2023 में ब्रिटिश कोलंबिया कनाडा में हलाकत के बाद सामने आए। कनाडा के वजीर आजम ने 2024 में पार्लियामेंट में ऐलान किया कि इनके पास वाज़ेह और काबिल एतमाद इंटेलिजेंस मौजूद है, जो भारतीय हुकूमत के एजेंटों को नजर के कत्ल से जोड़ती है। कैनेडियन रॉयल माइंड पॉलिसी RCMPA ने भी बयान दिया कि भारतीय हुकूमत के एजेंट कनाडा में मुलव्वस हैं, जिनमें कत्ल की धमकियां और जासूसी शामिल है। इन इल्जामात के बाद कनाडा ने 6 भारतीय सिफारतकारों को मुल्क बदर किया, जिनमें भारत के हाई कमिश्नर भी शामिल थे। जवाबन भारत ने भी कुछ कैनेडियन सिफारतकारों को मुल्क से निकाल दिया था। इससे साथ साथ बात करेंगे, अमेरिका में भी एक भारतीय इंटेलिजेंस अफसर वकाश यादव पर सिख अलहदगी पसंद रहनुमा गुरप्रीत वंत सिंह पनन के कत्ल की साजिश का इल्जाम लगाया गया। तो ये चीजें वो हैं जो भारत के पूरी दुनिया में दहशतगर्दाना कार्रवाइयों के शवाहिद को वाज़ेह करती हैं। भारत का माजी से ये एक वतीरा रहा है कि वो बैनुल अक़वामी सतह पर भी इसी तरह की दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्वस रहा है और पाकिस्तान को साजिश के तहत, प्रोपेगेंडे के तहत बैनुल अक़वामी सतह पर जो है वो इन कार्रवाइयों में मुलव्वस करने के लिए ये तमाम तर बयानात भी देता रहा है। इन पे बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज्ज़ियाकार है, माहिर कानून है, आरिफ चौधरी साहब। चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने कीमती वक्त दिया। और हमें ज्वाइन किया है बैनुल अक़वामी उमूर, माहिर बैनुल अक़वामी उमूर है, प्रोफेसर हुसैन आलिम साहब। प्रोफेसर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने कीमती वक्त दिया। चौधरी साहब, आपसे आगाज करना चाहूंगा। मसला दहशतगर्दाना कार्रवाइयों का भारत ने इल्जाम पाकिस्तान पे आयद किया, लेकिन सिंध तास मुआहिदा जो है उसको मुअत्तल क्यों करने का हुक्म दिया जा रहा है भारत में? क्यों उसके मुअत्तली के अहकामात सामने आ रहे हैं?
بہت شکریہ. پہلی بات تو یہ کہ یہ عادت نہیں، اس سے پہلے بھی جب واقعہ ہوتا ہے تو فوری اور بغیر کے الزام جو وہ پاکستان پر لگا دیا جاتا ہے. ابھی بھی آپ حیران ہوں گے کہ یہ جو صورتحال ہے اس وقت، اس میں بغیر سمجھے، یعنی یہاں تک کہ ان کا اپنا ٹی وی جو تھا اس پہ ایک پروگرام چل رہا تھا جس میں ایک شخص جو نمائندہ تھا وہ بتا رہا تھا کہ جب یعنی یہ حملہ ہوا ہے اس سے پہلے سیکیورٹی جو تھی وہ وہاں سے ہٹا دی گئی. ابھی یہ وہ بات کر رہا تھا تو فوری طور پر جو ٹی وی تھا وہ بند کر دیا گیا. تو آپ اندازہ کریں کہ وہ ساری چیزیں ہیں. اگر آپ اس پہ غور کریں تو یہ سارا معاملہ جو ہے تحقیق طلب ہے، وضاحت طلب ہے. اور اگر واقعی یہ بات ثابت ہو جاتی ہے کہ پاکستان ملوث ہے تو پھر تو بین الاقوامی سطح پہ بھی کارروائی ہو سکتی ہے. لیکن یہ بھارت نے ایسا معاہدہ، یعنی اس کی وہ اس وقت معطلی کی بات کر رہے ہیں، 3 تاس کا معاہدہ بنیادی طور پر ایک یعنی کئی سالوں، یعنی آپ کئی دہائیوں سے ہے. 1960 میں یہ معاہدہ ہوا اور اس کے نتیجے میں پاکستان نے کچھ دریا جو تھے ان کا وہ پانی بھارت کو دیا اور بھارت سے یہ یقین دہانی حاصل کی کہ بھارت جو ہے جو بہاؤ چونکہ بھارت کی طرف سے ہے وہ اوپر کی طرف سے آتا ہے پانی نیچے کی طرف، تو وہاں اس پہ جو دریا تھا، چناب تھا، اور تیسرا یعنی دریاؤں کے بارے میں یہ کہا کہ بھارت جو ہے یہ پانی نہیں روکے گا اور یہ پانی جو ہے وہ پاکستان کو ملتا رہے گا. تو بنیادی طور پر بھارت بات کو بھول رہا ہے کہ یہ بات یعنی ایسا معاہدہ جس کا تعلق آپ کی کئی دہائیوں سے ہو، میں سمجھتا ہوں نیا بھی دعویٰ ہو تو یہ کبھی ایسا نہیں ہوا کہ فوری طور پر آپ یہ اعلان کر دیں کہ جناب وہ معاہدہ آپ معطل کرتے ہیں. وہ معاہدہ تو بنیادی طور پر جس طرح ہماری طرف سے یہ اعلان کیا گیا، بڑا بروقت اور صحیح اعلان کیا گیا کہ اسے ہم اعلان جنگ سمجھتے ہیں، کیونکہ بنیادی طور پر آپ ایک ایسا معاہدہ جس کی وجہ سے پاکستان اشارہ یعنی پاکستان کو پانی آ رہا ہے، وہ پانی آپ بند کرنے کا مطلب کیا ہے کہ آپ ایک یعنی ہمیں مارنا چاہتے ہیں پیاسا اور پاکستان کو پانی کے بغیر ختم کرنا چاہتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیز جو ہے بھارت کے کسی طور پر بھی انٹرسٹ پہ نہیں ہے. لیکن ایک چیز جو اب یہ بہت سارے لوگوں نے یہ ساری باتیں کی ہیں، لیکن ایک تو چیزیں میں آپ سے عرض کروں جس وجہ سے مجھے یہ ان کی دھمکیاں جو ہے وہ سنجیدہ اور یہ ڈرامہ بھی بڑا سنجیدہ نظر آ رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی اپنی اندرونی صورتحال جو ہے نا اس وقت وہ ایسی صورتحال ہے جو پہلے کبھی نہیں تھی. اکثر یہ پروگرام ہوتے ہیں اور بات کرتے ہیں سب لوگ کہ جناب پاکستانی قوم ایک ایسی ہے کہ جب کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے بیرونی جارحیت کا سامنا کرنا پڑتا ہے تو پاکستانی قوم اکٹھی ہو جاتی ہے، سب متحد ہو جاتی ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پاکستانی قوم متحد ہو جاتی ہے، لیکن بعض چیزیں جو اب ہو رہی ہیں اس سے پہلے کبھی ایسی نہیں تھی. اور ہمارے یہاں پولرائزیشن اس طرح کی ہو گئی ہے اور اس طرح کی ڈویژن ہو گئی ہے کہ جو لوگ ادھار کھائے بیٹھے ہیں آپ پاکستان کے اندر، یعنی انسٹیبلٹی کو قائم رکھنے کے لیے، اور ایک خاص پولیٹیکل پارٹی جو اس وقت پاکستان کی سب سے پاپولر پولیٹیکل پارٹی ہے وہ جو الیکٹڈ ہے کو اقتدار سے محروم رکھنے کے لیے اور چند لوگوں کو اپنی مرضی کے لوگوں کو اقتدار میں رکھنے کے لیے وہ بالکل ہر بات کو اس انداز میں لے رہے ہیں کہ اور اس کی نزاکت کو اور صورتحال کی کشیدگی کو سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کر رہے. میں حیران ہوا ہوں ایک اینکر پرسن جو ہمیشہ یعنی ایک ہی طرف اسٹیبلشمنٹ کی بات کرتے ہیں تو انہوں نے مشاہد حسین سے گفتگو کرتے ہوئے بڑی خوشی سے کہا کہ دیکھیں جی یہ واقعہ ہونے کا ایک فائدہ یہ ہوا ہے کہ لوگ جو ہے وہ بھول گئے ہیں عمران خان کو، تو عمران خان کی بات ہی نہیں ہو رہی. بھائی بات یہ ہے کہ عمران خان کا مسئلہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت اگر خلفشار اور انتشار ہے، سیاسی انتشار ہے پاکستان کے اندر، تو وہ کسی طور پر بھی پاکستان کے دفاع کے لیے بہتر نہیں ہے. اور اس کا نقصان کیا ہے کہ اس 2 صوبے جو ہیں وہ باقاعدہ برسر پیکار ہے مرکز کے ساتھ، اور وہاں آپ نے فوج کشی کی ہوئی ہے، اور اس کے نتیجے میں آپ اگر اس وقت جنگ ہوتی ہے، اور بھارت کیوں اس کا فائدہ اٹھانا چاہتا ہے کہ بھارت کو نظر یہ آ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر سیاسی طور پر اس طرح کی وولٹائل سچویشن ہے کہ جس پہ وہ فائدہ اٹھا سکتا ہے، تو ہم کیوں موقع دیں؟ اگر اب واقعی پاکستان کے ساتھ سنسیئر ہے اور پاکستان کو بچانا چاہتے ہیں تو پھر کم از کم اپنے لوگوں کو تو اپنا سمجھے، ان کے خلاف ہمیں
हथियार नहीं उठाने चाहिए, उन पे बमबारी नहीं होनी चाहिए। और दूसरा ये है कि सियासी तौर पर जिस शख्स को आपने कैद रखा हुआ, जिन लोगों को आपने कैद रखा हुआ, उन्हें बाहर लाए, ताकि इस वक्त जब पूरी कौम इकट्ठी होके इसका मुकाबला करेगी तो आप समझे कि इंडिया आपका मुकाबला नहीं कर सकता। लेकिन जब एक ऐसी तो कि इस घर को आग लग गई घर के चिराग से, अगर घर का चिराग जो है आपका, अगर वो उससे आग जो है उसको आपने बचना है और इस आग का बंदोबस्त आपने करना है सियासी तौर पर। मैं समझता हूँ मुक्तदरा की ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि इस वक्त तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को, खासतौर पर जो लोग जेलों में हैं, उनको रिहा करे और इमरान खान को बिठाएं टेबल पर। और मैं नहीं समझता कि इस वक्त अगर इमरान खान को रिहा किया जाता है तो वो आके फौरी तौर पर सियासी तहरीक चलाएगा। इमरान खान भी इस का मुकाबला करने के लिए वो हिब्बे वतन पाकिस्तानी के तौर पर अब बैठेगा कौमी क़यादत के साथ और उन्हें मशवरा भी देगा। और जो मैसेज आएगा ड्यूरेंट लाइन पार या हमारी बॉर्डर के ऊपरली तरफ, वो एक ऐसा मैसेज है कि पाकिस्तान जो है वो एक है, एक बच्चा जो है वो पाकिस्तान की आजादी और खुद मुख्तारी के लिए कट मरने को तैयार है। पाकिस्तान के अंदर कोई फाक नहीं है। तो मैं ये समझता हूँ कि इस तरह के मैसेज जो है इस वक्त हमें लेने चाहिए। ठीक जी, हुसैन आलम साहब, हुसैन साहब आप इस पे आपका क्या नुक्ता नजर होगा? भारत के इल्जामात पाकिस्तान में और उस पे मौजूदा उनके पुलिस स्टेशन में भी FIR दर्ज होती है और इस तमाम तर प्रोपेगेंडे को बेनकाब करती है। जो पहलगाम से 6 किलोमीटर दूरी पर यह वाकया होता है और उसके चंद मिनट बाद जो है उस वहां के मकामी थाने में FIR भी दर्ज हो जाती है और वहां पे नामजद भी कर दिया जाता है कुछ दहशत गर्दों को। और इसमें कश्मीर रेजिस्टेंस नामी ग्रुप है, वो इसकी जो है वो जिम्मेदारी भी कबूल करता है, लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान को मुर्दे इल्जाम ठहराया जाता है। और उसके बरक्स सिंध ताज माहिदा जो है उसकी मौतली का ऐलान किया जाता है। तो ये वाकया दहशतगर्दी का है, मसला दहशतगर्दी का है। पाकिस्तान भी दहशतगर्दी में का शिकार है, लेकिन उसके तनाजुर में ये पानी का मामला कहां से आ गया? आपका क्या नुक्ता नजर है? हामजा भट्टी साहब, बहुत शुक्रिया आपका और आरिफ चौधरी साहब का भी मैं पॉइंट ऑफ व्यू सुन रहा था। सबसे पहली बात यह है कि पाकिस्तान एज ए स्टेट पॉलिसी और पाकिस्तान के अवाम दहशतगर्दी की हर फॉर्म की सबसे पहले तो मजम्मत करते हैं, क्योंकि जो वहां पर मरे हैं वो भी इंसान है और जो यहाँ पर मरते हैं वो भी इंसान है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि ये इंटेलिजेंस फेलियर है भारतीय एजेंसियों का। वहां पर एक से ज्यादा अलहदगी पसंद तहरीकें चल रही हैं, वहां सियासी तौर पर इख्तलाफात हैं। मोदी साहब की अपनी गवर्नमेंट एक वीक गवर्नमेंट है। मोदी साहब के दौर में अकलियतों पर जितने जुल्म सितम हुए हैं वो सारी चीजें अगर जेहन में रखें तो क्वाइट पॉसिबल कि इनकी अपनी ये कोई साजिश, जैसे हम एक टर्म यूज करते हैं फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, यानी एक प्रोपेगेंडा करने के लिए एक ड्रामा रचाया जाता है। इससे पहले उड़ी, उससे पहले और वाकयात हुए, इनकी ये सारी चीजें ऑन रिकॉर्ड मौजूद हैं। आप ये देखें कि जब गोधरा में या गुजरात में ट्रेन जलाई जा रही थी या वहां पर मणिपुर में फसादात हो रहे थे, तब कहां थे? अभी तो अभी मेरा ख्याल है कि शायद 1 घंटा भी नहीं होगा तो फौरन ही वो सारा पाकिस्तान के ऊपर इल्जाम लगाना शुरू कर दिया कि जी पाकिस्तान इसके अंदर इन्वॉल्व है। और भाई कोई सबूत देना। आपकी तो दहशतगर्दी स्टैब्लिश्ड है। अभी थोड़ा अरसा पहले हमारा ट्रेन हाईजैक हुआ है जाफर एक्सप्रेस, और आपने AI से जनरेटेड वीडियोस लगा के और भंगड़े और लुंडियां डालनी शुरू कर दी थी। हमारा तो शुक्र है कोई इस तरह का किसी एक सिंगल बंदे ने नहीं कहा कि भारत के अंदर बड़ा अच्छा हुआ है। तो बात यह है कि अगर आपका रवैया यही है और आप समझते हैं कि जैसे पाकिस्तान के ऊपर आप जंग मुसल्लत कर देंगे या धमका देंगे, देखें जंग जो है वो सिर्फ नाम सुना हुआ है, नई नस्ल ने जंग देखी नहीं है। और भारत की नई नस्ल भी और पाकिस्तान की नई नस्ल भी जंग नहीं चाहती, अवाम जंग नहीं चाहते। अगर फिर भी कोई जंग मुसल्लत करना चाहता है और वो समझता है कि पाकिस्तान शायद गजा है या पाकिस्तान शायद यूक्रेन है, तो ये इस गलतफहमी से निकल आए। पाकिस्तान एक जिम्मेदार एटमी ताकत है और वो पूरी तरह डेटरेंस रखता है। और मुआशी तौर पर मैं आपको सच बात बता रहा हूं कि मुआशी तौर पर पाकिस्तान इस तरह की कोई चीज
अफोर्ड ही नहीं करता था। मुतामिल नहीं है ना पाकिस्तान है, भारत भी इसका मुतामिल नहीं है। इंसानी जानों का ज़या है, इंसानियत का। एग्जैक्टली, जहां पर 70% अवाम को पीने का साफ पानी नहीं है, लाखों करोड़ों अवाम भारत के अंदर जो है वो फुटपाथों पे रहते हैं, और आप शाइनिंग और स्टार इंडिया लोगों को दिखाते हैं, लेकिन एक्चुअल जाके गुर्बत दिखाएं ना। पाकिस्तान के अंदर भी सिचुएशन कमोबेश ऐसी है। तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई अक्ल सलीम रखने वाला बंदा या सियासतदान इस तरह की धमकियों की तरफ जाएगा, लेकिन मोदी सरकार का तो ये तरीका बन गया, वतीरा बन गया है। और उस सारे के अंदर जितने लोग 26 लोग मारे गए उनमें एक मुसलमान भी है, उसका तो नाम ही कोई नहीं लेता। और फटाफट जनाब उन्होंने जी आए और उन्होंने मजहब पूछा, और साथ में ओ भाई दहशतगर्द का कोई मजहब नहीं होता। हम तो इसको बिल्कुल सपोर्ट नहीं करते, पहली बात। दूसरी बात ये कि पाकिस्तान के ऊपर ये गुंडागर्दी या जिस तरीके से आप चला रहे हैं, हिंदुस्तान ने अपने एजेंटों के जरिए हर वो लोग जो कि पाकिस्तान में रह रहे थे और किसी जमाने में वो कश्मीर के जिहाद के अंदर इन्वॉल्व थे, उन्हें अपने एजेंटों के जरिए मरवाना शुरू किया। और यही तरीका उनका गुरपतवंत सिंह और ये जो नजार का कत्ल है, गुरपतवंत सिंह वाला तो अमेरिका के अंदर अनर्थ हो गया ना, साजिश। तो ये रवैया उनका अगर ऐसा है कि दबा लेंगे तो ये गलत फहमी है। ना ये खित्ता जंग अफोर्ड करता है, ना भारत करता है, ना पाकिस्तान करता है। लेकिन उसके बावजूद अगर फिर भी 27 फरवरी वाला कोई दिमाग में है, कोई एडवेंचर करने वाला, तो कर ले। इस दफा सिर्फ टी फैंटास्टिक नहीं होगी, बल्कि इस बार मैं ऑनलाइन कह रहा हूं अपने मुल्क के अवाम और बैनुल अक़वामी तौर पे कि पाकिस्तान पूरी तरह तैयार है। इस तरह की किसी किस्म की कोई गलत फहमी जो जंग की चिंगारी भड़का दे बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। अदरवाइज यहाँ पे आपको सिर्फ चाय नहीं मिलेगी, हम मुसलसल काफी दिन रख के खाना भी खिलाएंगे आपको, लेकिन वो जेल का खाना होगा। चौई साहब, जिस तरह से प्रोफेसर हुसैन आलिम साहब ने भी जिक्र किया, आपने भी नुक्ता नजर उस पे पॉइंट्स आपने भी उछाले हैं। ये माजी में हमने देखा, जून 2021 का वाकया जौहर टाउन का कुलभूषण यादव केस हो, और अक्टूबर 2020 में पेशावर APS वाला मामला है, छोटे छोटे बच्चों को वहां पे जो है वो बेदर्दी से कत्ल किया गया। दीगर ग्वादर में, कराची में इस तरह के वाकयात हुए। पाकिस्तान में भी दर्जनों ऐसे दहशतगर्दी के वाकयात हुए हैं, और पाकिस्तान के पास शाहिद भी मौजूद हैं, जो शाहिद इकट्ठे किए गए, सामने भी रखे गए। लेकिन उसके बावजूद कोई इस तरह की जो है वो जो भारत अभी हटदर्मी कर रहा है, जो भारत अपना घमंड और इस तरह की कार्रवाइयां करने के लिए उभरता हुआ नजर आ रहा है, जिसमें बॉर्डर बंद करने की चीजें सामने आई, जिसमें पाकिस्तानियों को वहां से बेदखल करने के जो है वो एक्शन लिया गया, और इस पे सिंतास वाहिदा स्पेसिफिकली, और इसमें वर्ल्ड बैंक सालसी का किरदार है जो यकतरफा खत्म नहीं किया जा सकता। तो आप क्या समझते हैं कि इसको किस तरह से डिप्लोमेटिकली सॉर्ट आउट किया जा सकता है, जो भारत नहीं कर रहा है? पहली बात तो यह है कि जो मजहब का वो नाम दे रहे हैं ना, कि पहले उन्होंने मजहब पूछे और उसके बाद मारना शुरू कर दिया। भारत से कोई पूछे कि ये जो हमारे यहाँ मस्जिदों के अंदर धमाके होते हैं और लोग जाते हैं, वो फिर वो मजहब पूछते हैं। उसके बाद मजहब तो उन्हें नजर आ रहा है कि मस्जिद के अंदर ज्यादातर तो वाकयात साजिद के अंदर है। जाफर एक्सप्रेस वाले ने मजहब पूछा कि आपके क्या मजहब है। मामलात है कि जो आप दहशतगर्दी करवा रहे हैं, इंडिया जो करवा रहा है, उसकी तो आप इस हद तक आप समझे कि दिन रात लगा हुआ है। अफगानिस्तान जो था उसमें हमारी अपनी पॉलिसियां भी नाकिस रही और हमने उसकी दोस्ती से महरूम हो गए। लेकिन आप अंदाजा करें कि इस सारे अरसे में सरहद पार भारत ने अपने आप को इतना ज्यादा एंट्रेंच किया है कि अब वहां से जब वो चाहे हमारे यहाँ दहशतगर्दी करवा सकता है, जितने चाहे वाकयात करवा सकता है। और दूसरा ये कि हमारे यहाँ तो ऐसी ऐसी तंजीमें जो थी, पूरी की पूरी तंजीमों ने आपके सामने, पूरी दुनिया के सामने एडमिट किया कि हमें हथियार भारत ने दिए, हमें पैसा भारत ने दिया। अभी भी उन लोगों को जो अलहदगी पसंद है, उनको भी उनके इंटरव्यूज भारत करवा रहा है, उनके साथ सारे मामला उनके सपोर्ट भारत कर रहा है। भारत जो है वो पाकिस्तान के साथ इस तरह दुश्मनी ले रहा है कि जिसका कोई अंत नहीं है। मैं ये समझता हूँ कि भारत को तो असली तौर पर ये चाहिए था कि भाई आपका एक हमसाया, अगरचे वो आपसे तादाद में कम है, अगरचे वो आपसे यानी वसाइल में कम है, लेकिन वो एक एटमी ताकत है।
اور آپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر وہ بات کر سکتا ہے. تو بھارت کے انٹرسٹ میں قطعاً یہ نہیں تھا، نہ پاکستان کے انٹرسٹ میں یہ تھا. آج آپ اندازہ کریں کہ پاکستان، جس طرح پہلے بھی بات ہوئی، اس وقت جو پاکستان کی سچویشن ہے، کیا ایسی صورتحال میں پاکستان جو ہے وہ ایسا کوئی واقعہ کر سکتا ہے کہ جا کے جس کے نتیجے میں اشتعال انگیزی ہو اور جنگ کی کیفیت ہو؟ ہمیں تو دونوں طرف سے میں سمجھتا ہوں کہ اپنی اپنی جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں. معاشی طور پر دونوں قوم میں جس حالت میں ہے، ہماری قوم تو ان سے بھی زیادہ بری حالت میں ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان اس طرح کی دہشت گردی نہ افورڈ کر سکتا ہے، نہ وہ کرتا ہے. لیکن بات یہ ہے کہ کہتے ہیں پنجابی میں کہتے ہیں زورا برد ستی بھی سو، جو طاقت رائٹ انہیں، کیونکہ اس وقت جو جس معاملے میں ہمیں توجہ دینی چاہیے وہ یہ کہ یہ تو بات اب سارے لوگ کر ہی رہے ہیں. ہم محب وطن ہے، پاکستان ہمارا ہے اور ہم نے زندگیاں گزار دی ہیں. لیکن ایک بات اس وقت ہمیں جو سوچنی چاہیے وہ یہ ہے کہ جو اس وقت ہمارے مدار المہام ہیں، جن کے پاس سارے اختیارات ہیں، انہیں 2-3 کام بہت فوری طور پر کرنے چاہیے. یہ سب سے پہلا تو اندرونی، جو میں نے پہلے عرض کیا، اندرونی سلامتی کے لیے اور استحکام کے لیے کرنا چاہیے. اور دوسری بات، بین الاقوامی سطح پہ اس وقت بھارت کا پروپیگنڈا سر چڑھ کے بول رہا ہے. پاکستان سفارت خانے جو ہے وہ کوئی کردار ادا نہیں کر رہے، اور نہ ہی پاکستان کے، یعنی آپ دیکھیں نا، آپ نے ہمارے جو بیرون ملک پاکستانی ہیں ان کو آپ یہ وہ وقت تھا جس میں پاکستان کو انہیں آن بورڈ کرنا چاہیے تھا، نہ کہ آپ انہیں سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کریں. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ان کی بڑی سٹرونگ لابیز ہے. وہ وہاں کے کانگریس مین کو، وہاں کے سینیٹرز کو مل سکتے ہیں، وہاں کے ایوان بالا تک اور ایوان زیری تک یہ اپنی پاکستان کی صورتحال پہنچا سکتے ہیں اور انہیں بتا سکتے ہیں کہ پاکستان دہشت گردی میں ملوث نہیں ہے. بھارت جو ہے وہ پاکستان کو ختم کرنے کے لیے، پاکستان کے حصے بکھرے کرنے کے لیے، پاکستان کو نقصان پہنچانے کے لیے وہ تلا ہوا ہے. اور یہ اس طرح کی فالس چیزیں جو ہے ڈرامے کر کے وہ پاکستان کے اوپر حملہ کرنا چاہتا ہے اور پاکستان کے اندر بھی مداخلت کرنا چاہتا ہے. تو یہ چیز ایک میں سمجھتا ہوں، اور یونائٹڈ نیشنز کو فوری طور پر موو کرنا چاہیے. اس وقت آپ یہ سمجھے کہ جہاں تک جنگ کا معاملہ تھا، اعلان جنگ ہی نہیں ہوا بلکہ جنگ شروع ہو چکی ہے، کیونکہ بھارت نے دریاؤں کو ڈائیورٹ کرنا شروع کر دیا ہے. 3 تاس کا معاہدہ انہوں نے معطل کر دیا ہے. ہم نے ابھی تک کوئی قدم اس طرح کا نہیں اٹھایا. ابھی میں سمجھتا ہوں کہ ایک قدم جس کی طرف اشارہ کیا گیا وہ یہ تھا کہ بھئی ہماری فضائی حدود سے بھارت کے طیارے جو ہے وہ گزر نہیں سکیں گے. لیکن کل ہی میں خبر دیکھ رہا تھا کہ اس کا طیارہ جو ہے اس کا مودی کا، وہ پاکستان کی فضا سے گزرا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی چیزیں ہمیں فوری طور پر اپنے جو ہم کہہ رہے ہیں اسے عملی طور پر ہمیں یہ کرنا کر کے دکھانا چاہیے. بار میں نہیں سمجھتا کہ ہمیں اپنی طرف سے کوئی پہل کرنی چاہیے، اپنی تیاری رکھنی چاہیے اس لحاظ سے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ وقت اس تیاری کے ساتھ ساتھ سفارتی سطح پہ پاکستان کو اس آئسولیشن سے بچانا، خاص طور پہ جس کا وہ شکار ہے، اس وقت ضرورت ہے کہ ہم اپنے الائز کو کنونس کریں اور انہیں بتائیں. اور وہ سعودی عرب جس کے لیے اب ہماری فوجیں لڑتی رہی ہیں، جا کے ان کو یمن والوں سے ہم نے بگاڑی اور ہم نے کہاں ان کے کام نہیں آئے. تو آج سعودی عرب جو ہے وہاں استقبال بے انتہا ہوتا ہے اس کا مودی کا. اور پاکستان کو چاہیے کہ یہ ان سے جا کے اسٹریٹجیکلی بات کرے کہ بھئی آپ کے ساتھ، آپ کے لیے اگر کوئی لڑا ہے تو وہ تو پاکستانی فوج لڑی ہے، آپ کے بچانے کے لیے انڈین فوج تو نہیں آئی. تو آج اگر پاکستانی فوج کو نقصان پہنچتا ہے یا پاکستان کے دفاع کو نقصان پہنچتا ہے تو یہ نقصان الٹیمیٹلی آپ کا نقصان ہے، کیونکہ اس کے بینیفیشری جو ہے مسلم امہ کے، یعنی اس طاقت کے، وہ بھی آپ ہیں. تو آپ کا اب ایک دفاعی مورچہ ہے. اگر آپ کا دفاعی مورچہ یہ ختم ہو گیا تو آپ تو پہلے آلریڈی اپنے کاموں کی وجہ سے، اپنی حرکات کی وجہ سے اسرائیل کو آپ نے موقع دے دیا ہے کہ اسرائیل آگے آ گیا آپ کی اس نااہلی کی وجہ سے، آپ کی سست روی کی وجہ سے اور آپ کے ایکوسنس کی وجہ سے. تو اس ایکوسنس سے باہر آئیں، اپنے آپ کو سنبھالیں. یہ خطرہ جو ہے یہ صرف پاکستان کو نہیں ہے، یہ خطرہ مسلم ممالک کو بھی ہے. تو اس میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے باقی جو اس معاملے میں اتحادی ہیں، خاص طور پر ترکیہ، پاکستان فوری طور پر ترکیہ سے بھی بات کرنی چاہیے
اور پاکستان کو چین سے بھی بات کرنی چاہیے اور پاکستان کو باقی دنیا میں بھی اپنے allies اکٹھے کرنے چاہیے. اور بہت سارے لوگ پوری دنیا جو بھارت کو ایک جارے کے طور پر دیکھ رہی ہے اور توسیع پسندانہ عزائم دیکھ رہی ہے, بھارت کو ان حوالوں سے بھی آپ کو چاہیے کہ اپنا مقدمہ جو ہے وہ بین الاقوامی سطح پہ کرے. ہمیں تو فوری طور پر اس وقت ہمارے سفارتکاروں کو تو اٹھ جانا چاہیے, وہ اپنی اپنی جگہ پہ جا کے مورچے سنبھال لیں. کوئی آپ ہمارے اپنے لوگوں کو یہ چاہیے آپ بیرون ملک موجود جو پاکستانی ہیں ان سے بھی بات جا کے کریں, ان کی مطالبات کو بھی مانیں. اور ایک سیکنڈ میں آپ کو عرض کروں کہ یار جو حکومت بیرون ملک پاکستانیوں کو رائٹ آف ووٹ نہیں دے رہی, ان سے کیا بات کہ خدا کے لیے کم از کم یہ سمجھو کہ وہ آپ کا سرمایہ ہے, ان کو رائٹ آف ووٹ دو, آپ ان کی عزت اور محبت انہیں دو تاکہ وہ پاکستان کے سفیر کا کردار ادا کر سکیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دو طرفہ یہ معاملات اندرونی سطح پہ بھی آپ کو یہ کردار ادا کرنا چاہیے امن اور شانتی کا. اور پاکستان یہ جو بیرون ملک مقیم پاکستانی ہیں ان سے ایک آپ سے یہ جاننا چاہوں گا اور اس میں ایڈ اپ کرنا چاہوں گا کہ ابھی پہلا کنونشن ہوا اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ اور اس پہ جنرل سید عاصم منیر آرمی چیف آف پاکستان نے خطاب کیا. انہوں نے کشمیر کا تذکرہ کیا اور انہوں نے کہا کہ وہ شاہ رخ کی طرح ہے, جس پہ بھارتی وزارت خارجہ کی جانب سے بیان آیا تھا کہ شاہ رخ پہ بھارت جو ہے وہ کیسے رہ سکتا ہے, ہم بھارت وہاں پہ موجود ہے. تو پھر اسی شاہ رخ میں جہاں بھارت موجود ہے پھر کیسے اتنی فوج اور اتنی سیکیورٹی کے باوجود اس طرح کا واقعہ ہو سکتا ہے؟ تو یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے اور یہ اس تمسخرانہ الفاظ پہ جو ہے وہ ایک منہ چڑھاتا ہوا سوال نظر آتا ہے. ایک نقصان جو بھارت کو اس سارے اپنے عمل کا ہو سکتا ہے وہ بھی میں آپ سے عرض کرتا ہوں کہ بنیادی طور پر شملہ معاہدہ جو ہے, شملہ معاہدہ میں ہم نے یہ بھارت کے موقف کو تسلیم کیا تھا کہ یہ کشمیر کا مسئلہ جو ہے یہ بین الاقوامی مسئلہ نہیں ہے بلکہ یہ بین الاقوامی مسئلہ ہمارا آپس میں یعنی معاملہ ہے, اس میں تیسرے ملک کی ثالثی یا تیسرے ملک کی مداخلت نہیں ہو سکتی. اور یہ بات یقیناً وہ اس یونائٹڈ نیشنز کی قرارداد کے بالکل برعکس تھی جس میں یہ کہا گیا تھا کہ بھارت کے کشمیر کے مسلمان جو ہیں جو آکوپائڈ کشمیر ہے وہاں کے رہنے والے جو ہیں وہ اپنی آزاد مرضی سے پلیبسائٹ کے ذریعے فیصلہ کریں گے کہ وہ کس کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں اور اس میں ثالثی کی بھی ضرورت ہے. اب جس طرح انہوں نے سندھ طاس کے معاہدے کی بات کی ہے, پاکستان نے بھی شملہ معاہدے سے ہٹنے کی بات کی ہے, تو اس کے نتیجے میں نقصانات اتنے زیادہ ہوں گے کہ آپ دیکھیں کہ پھر اگر وہ اس پہ لائن آف کنٹرول کو ایک پرماننٹ لائن یعنی ڈیوائیڈنگ لائن جو تھی اس کو مانا گیا تھا, انٹرنیشنل مانا گیا تھا. اب اس سطح پہ بھی جب آپ کی مداخلت ہوگی اور آپ آپس میں یعنی اس معاہدے سے بھی پیچھے ہٹتے ہیں تو نتیجتاً آپ پھر سکوئر ون پہ اسی حالت پہ آ جاتے ہیں جس میں آپ کئی سال یعنی 1971 سے پہلے تھے. تو اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کوئی ایک یک طرفہ نقصان نہیں ہے, نقصان بھارت کا. اور دوسری بات یہ کہ بھارت جو سیکیورٹی کونسل کا ممبر بننا چاہتا ہے, اگر اس کا تحارب اور اس کا لڑائی جو ہے وہ اپنی یعنی اس میں جو ان کے ہمسائے ہیں ان کے ساتھ ہوگی تو کسی صورت میں بھارت سیکیورٹی کونسل کا ممبر نہیں بن سکتا. تو اس لیے بھارت اتنا نہ اترائے اور یہ نہ سمجھے جو بھی طاقت کے گھمنڈ میں ہوتا ہے, قدرت کا اپنا ایک نظام ہے کہ وہ اپنی طاقت کے زور سے خود ہی نیچے آ جاتا ہے, اپنے وزن کے ساتھ ہی وہ گر پڑتا ہے. آپ دیکھ لیں امریکہ کی کیا حالت ہوئی ہے, امریکہ سپر پاور بنا ہوا تھا اور ایک ایسا پریزیڈنٹ انہیں ملا کہ جس کے نتیجے میں اب وہ آئسولیشن کا شکار ہو رہا ہے. اور اسی طرح کہ مودی صاحب جو ہے ان کے اپنے ملک کے اندر جو انہوں نے مسلمانوں کے ساتھ اور صرف باقی اقلیتوں کے ساتھ, سکھوں کے ساتھ, عیسائیوں کے ساتھ جو ان کا رویہ ہے وہ میں یہ سمجھتا ہوں کی وجہ سے ایک ایک پوری دنیا میں جہاں جہاں وہ لوگ موجود ہیں وہ سارے کے سارے اس کو ایک قاتل کے طور پر اور ایک ایسے شخص کے طور پر سمجھ رہے ہیں جو انسانی حقوق کا بنیادی حقوق کا مخالف ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ انہیں اس طرح اپنے آپ کو پاپولر کرنے کے لیے یہ جو منتر ہے نا جس کا وہ اب تک فائدہ اٹھا رہا ہے اس سے باز آنا چاہیے. اس کے نتیجے میں یہ بیک فائر کرے گا. ایسا نہیں ہے کہ وہ یہ سمجھے کہ اس کے نتیجے میں جناب وہ سدا اقتدار میں رہے گا. یہ چیزیں بیک فائر کرے گی اور اسے چاہیے کہ عقل کے ناخن لے کر حقائق کے مطابق معاملات کو طے کرے اور مذاکرات ہی حل ہے. دونوں ملک آپس میں اکٹھے ہو کے بیٹھے. دہشت گردی سب کا مشترکہ مسئلہ ہے. پاکستان اس کا
سب سے بڑا شکار ہے. اس وقت پاکستان کو جتنا نقصان دہشت گردی سے ہوا ہے کسی اور ملک کو نہیں ہوا. سب سے زیادہ نقصان پاکستان, اور جو نقصان اٹھانے والا ہے اس کو اگر آپ یہ کہیں کہ وہ دہشت گردی کروا رہا ہے تو اس سے زیادہ شرمناک الزام نہیں ہو سکتا. پروفیسر صاحب, جس طرح سے عارف چودھری صاحب نے بھی بات کی اور آپ نے بھی, مذہب جو ہے وہ میٹر نہیں کرتا, دہشت گرد ہے اس کا کوئی مذہب یا اس کا کوئی ملک نہیں ہوتا, اور اسی سے ریلیونٹ چیز ہے کہ بھارت کے اندر مسلمانوں کی عبادت گاہوں کو نقصان پہنچایا جاتا ہے, ان کو مسمار کیا جاتا ہے, ان کو گرایا جاتا ہے, مسلمانوں کے ساتھ وہاں پہ رویہ, اور بالخصوص اس میں سکھ برادری جو ہے وہ خالصتان تحریک لے کر چل رہی ہے, اور جو ان کے سینئر رہنما ہیں اس تحریک سے منسلک, ان کو دہشت گردی کے تھرو ان کو قتل کروایا جاتا ہے, اور بھارت کے مخالف وہ شواہد بھی وہ سامنے آتے ہیں کہ بھارت اس میں ملوث تھا. تو بھارت اس طرح کی چیزیں اپنے ملک میں اقلیتی برادریوں کے ساتھ کرتا ہے, تو اسی سے ریلیونٹ پھر کچھ ریاکشن سامنے آتے ہیں جن کو وہ پاکستان پہ جو ہے وہ ٹھہراتا ہے, الزام لگاتا ہے. تو بھارت اپنے ملک میں یہ چیزیں کنٹرول نہیں کر پا رہا اور کرش کر کے اقلیتی برادروں کو گرانا چاہتا ہے. اچھا ایسا ہے بٹی صاحب کہ اس کو ذرا بین الاقوامی پرسپیکٹو میں دیکھیں. آپ کے سامنے ہے ساری سچویشن. جیسے بھارت کے اندر میں نے ابھی پچھلی جو ٹاک ہو رہی تھی اس کے اندر میں نے بات کی تھی کہ بھارت کے اپنے اندر کو 18 سے 20-22 کے قریب تحریکیں چل رہی ہیں. آپ منی پور سے شروع ہو جائیں اور کیا اسے کہتے ہیں مونوان باغیوں کو دیکھ لیں, اور یہ پنجاب کے اندر دوبارہ سے یہ شروع ہوا ہے, آزاد خالستان موومنٹ چل رہی ہے, اسی طرح کشمیر کے اندر موومنٹ چل رہی ہے. تو بھارت کے اپنی بقا جو ہے وہ اسی چیز میں ہے, ان بنیاد پرستوں کو آگے لا کر اور مذہب کو بیچ میں کیش کروا کے بار بار پاکستان دشمنی کا نام لے کر, جب بھی وہ کہتے ہیں نا کہ غریب کی پلیٹ میں پلاؤ آ گیا لگتا ہے دیش میں چناؤ آ گیا, تو بات یہ ہے کہ جب بھی ایسا ہوتا ہے یا تو عوام کو کوئی لارا لپا لگایا جاتا ہے مذہب کے نام پہ, اور یا پاکستان کے بارڈر کے اوپر ایکسکیلیشن شروع ہو جاتی ہے, یہاں پر لا کر فوج بٹھا دی جاتی ہے. لیکن اب یہ اتنا زیادہ بکنے والا چورن نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہاں کے لوگ بھی بہت پڑھے لکھے ہیں, یہاں کے لوگ بھی بڑے پڑھے لکھے ہیں. چند ایک کو چھوڑ کے سیاسی اختلافات کی وجہ سے وہ انہوں نے عارف چودھری صاحب نے بڑی اچھی بات کی ہے کہ ابھی اس ٹائم سچویشن یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے سیاسی اختلافات کو اس سچویشن کے اندر ایکسپلوئٹ کریں, بلکہ چاہیے یہ کہ ایک مشترکہ پیغام دیا جائے, کیونکہ ہر وہ پولیٹیکل پارٹی جو اس سچویشن میں پاکستان کی سالمیت اور یونین کے ساتھ کھڑی نہیں ہوگی وہ آئندہ اپنے ووٹ لوز کر دے گی. آپسی اختلافات گھر کے جو ہیں, جب باہر سے حملہ ہوتا ہے تو پھر وہ سارے اختلاف بلانے پڑتے ہیں. آپ مولانا مودودی کی اگزامپل دیکھ لیں کہ انہیں سزائے موت دی تھی ایوب خان کی فوجی حکومت نے, یا اس سے پہلے جو مطلب کہ ختم نبوت کا کیس تھا اس کے اوپر, اور بعد میں جب 65 کی جنگ ہوئی تو انہی مولانا مودودی نے بغیر کسی اعتراض کے سب سے پہلے پاکستان اور پاکستان کی فوج کا ساتھ دینے کا اعلان کیا تھا. ایک بات میں زیادہ سیاسی بات نہیں کروں گا, بین الاقوامی طور پہ میں مزید اس کو آگے بڑھاتا ہوں. آپ ذرا تھوڑا سا بین الاقوامی پرسپیکٹو میں دیکھیں تو بھارت کے اندر بے شمار سکینڈلز, مالیاتی سکینڈل سامنے آتے ہیں. آپ کے سامنے کارگل کا کافن کرائسس موجود ہے, اس کے اندر وہ ایک سکینڈل آیا تھا. رشوت خوری کی باتیں موجود ہیں, بوفورس توپوں کا جو ہے معاملہ موجود ہے. ابھی بھی آپ دیکھیں کہ انہوں نے وہاں فرانس سے رافیل طیارے خریدے تھے بہت مہنگے, اور امریکہ کی بیسٹ کوشش تھی. اب میں اس مزیدار بات کی طرف آ رہا ہوں جو عارف چودھری صاحب بھی زیر لب میرا خیال ہے محسوس کر رہے ہیں, مسکرا رہے ہیں, کہ امریکہ نے انہیں کہا تھا کہ آپ F-35 طیارے خریدیں, چونکہ اس کے اندر امریکہ کا بزنس ہے. میں نے پچھلے پروگرام میں بھی کہا تھا کہ جب دو طاقتیں لڑتی ہیں تو ہمارا ایک تو انٹرسٹ اس میں ہوتا ہے کہ ہم اپنا اسلحہ بیچیں, بین الاقوامی طاقتیں کہتی ہیں. تو F-35 لینے کے لیے نہ تو بھارت اس ٹائم تیار تھا, اور پاکستان کو تو شاید اس طرح آفر بھی نہیں کی گئی. پاکستان کا اسٹریٹجک پارٹنر اس ٹائم کافی حد تک شفٹ ہو چکا ہوا ہے J-10C کی طرف, اور جو کیا اس کو کہتے ہیں تھنڈر طیارے ہیں چائنا کی طرف, اور وہ کہنا چاہ رہا ہوں
तो मैं चाह रहा हूँ इसके ऊपर। जी हुसैन साहब कंटिन्यू करिएगा। जी, तो इसके अंदर जो प्रॉब्लम है वो ये है कि आइंदा आने वाले टाइम के अंदर मैं ये समझता हूँ कि शायद को बैनुल अक़वामी ताकत भी इस सिचुएशन को एक्सप्लॉइट करे कि आपको वैसे भारत दुश्मनी और दहशतगर्दी का सामना है, तो आप अपना इक्विपमेंट अपडेट कर लें, क्योंकि मिग 21 बहुत पुराने हो चुके हैं, वो फ्लाइंग कॉफिन के। इसी तरह क्या कहते हैं, अभी इंडियन एयरफोर्स वाला आपने मामला देख लिया है कि इंडियन एयरफोर्स वाले मामले के अंदर जो ये कश्मीर के ऊपर उन्होंने किया, तो उसके अंदर एक त्यारा उनका रिपोर्टेडली इंडिया में गिरा और दूसरा अभिनंदन वाला था। तो उन्होंने देख लिया कि पाकिस्तान की जो सुपीरियोरिटी है वो बहुत ज्यादा है। तो ये एक मामला है जो मैं समझता हूँ, मेरी जाती राय है, मुझे अभी तक किसी ने डिफेंस फोर्सेस से किसी ने इसको एंडोर्स नहीं किया, लेकिन मैं ये समझ रहा हूँ कि आइंदा आने वाले टाइम के अंदर शायद बड़ी ताकत कोई हिंदुस्तान को F-35 बेचना चाहती है, तो ये सिचुएशन जो है इसका फायदा उठाया जाए। और उनके अपने अंदर भी तो लोग बैठे हुए ना जिन्होंने कमीशन गानी है, तो मेरा ख्याल है भारतीय अवाम को इतनी अकल तो आ गई हुई है, इसके ऊपर तो मूवीज बन चुकी हैं कि घूस खाई जाती है वहां पे और बेशुमार करप्शन के केसेस मौजूद हैं। प्रोफेसर साहब एक चीज और जानना चाहूंगा कि हाल ही में 6 किनाल्स वाला मामला सिंध में चल रहा था, और ये पानी का मामला मैं जिसकी तरफ जो है वो तवज्जो मलबूज करवाना चाहता हूँ पाकिस्तान के अवाम की भी, और आपसे भी मैं इस पे जानना चाहूंगा कि वो पानी का मामला और उस पे फौरन इस दहशतगर्दी का गर्दाना कार्रवाई पे पानी बंद करने वाला मामला, तो ये बेसिकली भारत की एक प्रोपेगेंडा या भारत की कोशिश थी कि ये पानी वाला मामला जो है इसको जो है वो तीली लगाई जाए और पाकिस्तान की इनर पॉलिटिक्स में भी मजीद इस तरह की कोई जो है वो तहलका खेज कोई इक़दाम करवाए जाएं ताकि ये इनर पॉलिटिक्स में भी एक दूसरे के साथ जो है वो मदे मुकाबिल खड़े हो जाएं। जी एग्री करता हूं मैं इससे कि इससे पहले आप देखें कि पाकिस्तान के अंदर पिछले 25 साल में कोई नया डैम बनने नहीं दिया गया। अब 2 छोटे डैम आपके बन रहे हैं, कहते हैं ये इधर एक तो नीलम जेलम तो कंप्लीट हो गया आपका, तो आपके जो ऊपर क्या उसे कहते हैं कागान नारायण साइड के ऊपर एक डैम बन रहा है, साइट लगी हुई है, और दूसरा आपका एक छोटा डैम कंप्लीट हो गया उधर स्कर्दू में। तो अभी कोई बड़ा प्रोजेक्ट जो है वो पाकिस्तान की जरूरत है, और पाकिस्तान जब इसके ऊपर बात करता है, चूंकि एनर्जी क्राइसिस का शिकार है और सबको पता है कि पाकिस्तान के अंदर अगर हाइड्रो के ऊपर चला जाता है पाकिस्तान, तो वो सबसे सस्ती बिजली है। और खासतौर पे कालाबाग डैम, तो ऐसा कभी भी कोई मंसूबा होता है तो उसके अंदर बेशुमार, जिसे आपने लफ्ज यूज किया ना, तीली लगाई जाती है, तो पाकिस्तान के अंदर पानी का मसला जो है ना बना दिया जाता है। पाकिस्तान के अंदर अगर ये नहरें बनती हैं नहीं बनती ये बात की बात है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर जब भी सैलाब आता है तो आपका बेशुमार पानी जाया हो जाता है। आप डैम बनाएंगे तो आप उस पानी को स्टोर कर सकते हैं। जैसे इस साल बारिशें कम हुई हैं, तो मेरा ख्याल है कि कंसेंसस डेवलप करके पीपल्स पार्टी के साथ या दीगर जो सूबे हैं उनके साथ कंसेंसस डेवलप करके आप डैम्स इनिशिएट करें। पानी का मसला जो है वो इंशाल्लाह जैसे ही बारिशें होंगी आपके पास पानी आ जाएगा और आपके मुल्क को इसका फायदा है, बजाय इसके कि बाहर से कोई बंदा आपको भड़काए और आप उसकी बातों में आ जाए। बेहतर है आपस में बैठ के बातचीत कर ली जाए और कंसेंसस के साथ अगर इसको बनाया जाएगा तो मेरा ख्याल है पाकिस्तान की यूनिटी के लिए, इंटेग्रिटी के लिए और पाकिस्तान की मईशत के लिए, चूंकि एग्रो बेस्ड इकोनॉमी है, तो पाकिस्तान के लिए वो ज्यादा बेहतर होगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया। प्रोफेसर हुसैन आलम माहिर बैनुल अक़वामी अमूर हमारे साथ मौजूद थे, और आरिफ चौधरी साहब माहिर कानून और तज्ज़ियाकार हमारे साथ मौजूद थे। हमने भारत के जो असली चेहरा है उसको बेनकाब करने की कोशिश की है, जो माजी कई सालों से, माजी कई दहाइयों से भारत पाकिस्तान में भी दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्वस रहा और उसके शवाहिद भी सामने रखे गए। और बैनुल अक़वामी सतह पर स्पेशली कनाडा में सिख बरादरी के साथ जिस तरह का रवैया भारत की एजेंसी की जानिब से, भारतीय लोगों की जानिब से, भारतीय हुकूमत की जानिब से किया गया, उसको भी हम ज़ेर बहस लाए। अमेरिका में भी भारत को दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्वस ठहराया गया, कनाडा में भी भारत को दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्वस ठहराया गया। भारत अपने मुल्क में अक़लियती बरादरियों के साथ जिस तरह का रवैया रखे हुए है, उसमें भी अक़लियती बरादरियां जो है वो भी भारत को, भारतीय हुक्मरान जमातों को इसी तरह से दहशतगर्दाना कार्रवाइयों में मुलव्वस ठहराती है। और इसमें कश्मीरी अवाम जो है वो हर रोज, हर लम्हा
भारत की दहशतगर्दाना कार्रवाइयों को बेनकाब करते हुए नजर आती हैं, लेकिन सो रहे हैं तो भारतीय अवाम सो रहे हैं तो इंटरनेशनली बैनुल-अक़वामी सतह पर जो अदालतें हैं, बैनुल-अक़वामी सतह पर जो इदारे हैं वो सो रहे हैं। उनकी आंख नहीं खुल पा रही कि भारत एक दहशतगर्द रियासत है जो अपने मफादात की खातिर दूसरे ममालिक पर प्रोपेगेंडा करके इल्जामात लगाता है और अपने दहशतगर्दाना कार्रवाइयों को छुपाने की कोशिश करता है। नाज़रीन, आज के लिए इतना ही। अपने मेजबान हमजा भट्टी को इजाजत दीजिए। अल्लाह ने के बाद।